मुज़म्मिल राइट्स में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुशी का ताल्लुक ज्यादा हासिल करने से नहीं बल्कि बेहतर महसूस करने से है, और खुशी इसमें नहीं कि सब आसान हो जाए, बल्कि खुशी तो यह है कि इंसान मजबूत हो जाए। कामयाबी का रास्ता लंबा जरूर होता है, मगर सब्र उसे आसान बना देता है, और कामयाबी उन लोगों के करीब रहती है जो खुद पर काम करते रहते हैं। सच और मोहब्बत हमेशा तकलीफ देते हैं, जबकि झूठ और धोखा आराम देते हैं। और मोहब्बत वही सच्ची है जिसमें कोई गर्ज ना हो, और ऐसी मोहब्बत नायाब है। लोग उस वक्त तक अच्छे लगते हैं जब तक उनकी जरूरत पूरी हो रही हो। जरूरत खत्म हो तो चेहरे बदल जाते हैं। खुशी उस लम्हे पैदा होती है जब इंसान सब्र के साथ अपनी मेहनत के नताइज का इंतजार करना सीख ले। और खुश रहने वाला इंसान थोड़े में भी बहुत कुछ ढूंढ लेता है। कामयाबी हमेशा शोर नहीं मचाती, अक्सर वो खामोश सब्र के बाद मुस्कुराकर सामने आती है। और कामयाबी अक्सर उन लम्हों में करीब होती है जब इंसान हिम्मत हारने वाला होता है। जो शख्स सब्र को अपना हुनर बना ले, खुशी खुद उसके कदम चूमती है। और सब्र इंसान को जल्दबाजी के नुकसान से बचाता है। कामयाबी के बाद सब साथ होते हैं, मगर जद्दोजहद में अकेले ही चलना पड़ता है। और कामयाबी का सफर सब्र के बगैर अधूरा रहता है। झूठ में इतनी मिठास होती है कि सच की कड़वाहट बर्दाश्त नहीं होती, और लोग वही सुनना चाहते हैं जो उन्हें अच्छा लगे, और सच हमेशा तलख होता है। सब्र का मतलब खामोश रहना नहीं, बल्कि खुद को संभाल कर रखना है। और सब्र वो ताकत है जो इंसान को टूटने नहीं देती, बल्कि मजबूत बनाती है। इंसान का असल चेहरा उस वक्त नजर आता है जब उसे कोई खौफ ना हो। और खुश रहने का राज ये नहीं कि सब कुछ मिल जाए, बल्कि ये है कि जो मिले उस पर दिल मुतमईन रहे। सब्र के बगैर हासिल की जाने वाली खुशी हमेशा इन तीन लम्हों में बिखर जाती है। नंबर 1, पहली आजमाइश पर। जैसे ही मुश्किल आए, वो खुशी साथ छोड़ देती है। नंबर 2, हकीकत सामने आने पर। जब सच जाहिर होता है तो जल्दी में ली गई खुशी टूट जाती है। और नंबर 3, वक्त गुजरने के बाद। जो चीज सब्र से ना मिली हो, वो देर तक कायम नहीं रहती। खामोशी को कमजोरी समझा जाता है, मगर जब खुद खामोश होना पड़े तो उस खामोशी की ताकत का अंदाजा होता है। सब्र वो खूबी है जो इंसान को भीड़ से अलग कर देती है, और सब्र इंसान को वो सुकून देता है जो वक्ती खुशियां नहीं दे सकती। कामयाबी हमेशा उनके कदम चूमती है जो इंतजार को कमजोरी नहीं समझते, और कामयाबी अक्सर उन लोगों के हिस्से में आती है जो खुद को वक्त देते हैं। सब्र इंसान को अंदर से खामोश मगर मजबूत बना देता है, और जो सब्र के दिनों में शुक्र करना सीख लेता है, वो खुशी के दिनों में संभल जाता है। कामयाबी का मजा तब दुबाला होता है जब उसके पीछे सब्र की कहानी हो। और कामयाबी का सबसे खूबसूरत पहलू यह है कि वो इंसान को आजिज़ी सिखाती है। खुशी दूसरों को नीचा दिखाने में नहीं, बल्कि खुद को बेहतर बनाने में है। और खुशी दिल की कैफियत है, उसे हालात के रहमो करम पर नहीं छोड़ना चाहिए। सब्र सिखाता है
کہ ہر چیز کا وقت مقرر ہے، اور صبر کے بغیر خوشی عارضی اور کامیابی ادھوری رہ جاتی ہے۔ کامیابی کا اصل حسن یہ ہے کہ وہ انسان کو بہتر انسان بنا دے، اور کامیابی اکثر اس دروازے سے آتی ہے جہاں صبر نے پہلے دستک دی ہوتی ہے۔ صبر انسان کو وقتی جذبات کے فیصلوں سے بچا لیتا ہے، اور صبر انسان کو وقتی فائدے کی بجائے دیر بعد سکون دیتا ہے۔ کامیابی ہمیشہ ان لوگوں کا مقدر بنتی ہے جو مشکل وقت میں ان 5 چیزوں پر صبر کرنا جانتے ہیں۔ نمبر 1، مسلسل محنت۔ تھکن کے باوجود رک نہ جانا ہی کامیابی کو قریب لاتا ہے۔ نمبر 2، تنقید۔ لوگوں کی باتیں برداشت کرنا انسان کو بہتر بناتا ہے۔ نمبر 3، ناکامی۔ بار بار گر کر سنبھلنا ہی آپ کو اصل طاقت بناتا ہے۔ نمبر 4، تنہائی۔ اکیلے وقت میں خود کو سنوارنا ہی آگے بڑھنے کا راستہ ہوتا ہے۔ اور نمبر 5، تاخیر۔ دیر سے ملنے والی کامیابی اکثر زیادہ مضبوط ہوتی ہے۔ جو تمہیں دل سے چاہے گا وہ تمہیں وضاحت کا موقع ضرور دے گا، اور خوش رہنا ایک عادت ہے جو وقت کے ساتھ سیکھی جاتی ہے۔ خوش رہنے والا انسان حالات کا غلام نہیں بنتا، بلکہ وہ ان سے سیکھتا ہے۔ اور خوش رہنے کے لیے کامل زندگی نہیں، بلکہ سمجھدار دل چاہیے۔ خوشی اس بات میں ہے کہ انسان اپنی رفتار سے چلے، دوسروں کی دوڑ سے نہیں۔ اور خوشی کا تعلق کم ہونے سے نہیں، بلکہ مطمئن ہونے سے ہے۔ اگر تم اپنی زندگی میں سچ بولنا شروع کر دو گے تو تمہیں سننے والے کم اور چھوڑنے والے زیادہ ملیں گے۔ زندگی میں وہی انسان کامیاب ہوتا ہے جو برداشت کرنا سیکھ لیتا ہے، کیونکہ ہر کامیابی سے پہلے ایک طویل خاموش جدوجہد ہوتی ہے۔ صبر اور شکر جب اکٹھے ہو جائیں تو خوشی خود بخود زندگی میں اتر آتی ہے۔ اور خوشی ہمیشہ انجام میں نہیں ہوتی، کبھی کبھی سفر ہی انسان کو مکمل کر دیتا ہے۔ دنیا صرف جیت کو دیکھتی ہے، تمہاری جدوجہد سے اسے کوئی غرض نہیں۔ وہ یہ دیکھتی ہے کہ تم کہاں کھڑے ہو، یہ نہیں کہ کس طرح پہنچے ہو۔ صبر انسان کو وہ دیکھنا سکھاتا ہے جو جلد بازی میں نظر نہیں آتا، اور جب طاقت اور اختیار ہو تب جو سامنے آئے وہی اصل ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے دشمن کو ذلیل اور رسوا کرنا چاہتے ہیں تو یہ 3 پرانے مگر سنہری اصول جان لیں۔ نمبر 1، اپنے آپ کو بہتر بنانا۔ اپنی ترقی پر دھیان دو، تمہاری کامیابی ہی ان کی سب سے بڑی شکست ہوگی۔ نمبر 2، خاموش رہنا۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں، خاموشی کئی بار سب سے سخت جواب ہوتی ہے۔ اور نمبر 3، نظر انداز کرنا۔ ان کی باتوں اور حرکتوں کو اہمیت نہ دو، یہی چیز انہیں سب سے زیادہ کمزور کرتی ہے۔ کامیابی کا اصل امتحان اسے سنبھالنے میں ہوتا ہے، پانے میں نہیں۔ اور کامیابی ان لوگوں کو ملتی ہے جو تھک کر بھی رکنے سے انکار کرتے ہیں۔ صبر وہ چراغ ہے جو اندھیرے وقت میں بھی راستہ دکھاتا ہے، اور صبر کا پھل میٹھا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ وہ وقت لے کر پکتا ہے۔ کامیابی ان لوگوں کے قریب رہتی ہے جو ہار کے بعد بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، اور کامیابی ایک دن میں نہیں ملتی، مگر صبر ہر دن انسان کو کامیابی کے قریب لے جاتا ہے۔ جو شخص انتظار کرنا جانتا ہے وہی اصل خوشی کی قدر جانتا ہے۔
اور خوشی اس لمحے جنم لیتی ہے جب دل شکایت چھوڑ دیتا ہے۔